बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे चैनल का नाम है फैक्ट्स, मतलब रियलिटी, सच्चाई। तो कुछ फैक्ट्स हैं मेरे पास जो मैं आज आपके सामने रखने वाला हूँ अपने पाकिस्तानी माशरे के। ज़रा तवज्जो दरकार है आप लोगों की। आज मेरे पास एक ग्रुप है व्हाट्सएप का, उसमें एक हमारे मौलाना साहब हैं, वो जवाब देते हैं, और अवाम है उसमें कमो बेश 250-300 मेंबर हैं, और लोग सवालात करते हैं दीनी टॉपिक पे, और मौलाना साहब जो हैं वो जवाब देते हैं। जाहिर सी बात है, हदीस की रोशनी में और कुरान पाक की रोशनी में वो भी जवाब देते हैं। ये तो मैं नहीं कह सकता कि वो गलत जवाब देते हैं, लेकिन मेरे सामने आज एक उस ग्रुप में मैसेज आया, मैंने वो मैसेज सुना। तो बंदा सवाल क्या कर रहा था? सवाल वो ये कर रहा था कि शेख साहब मुझे बताएं कि ये जो गैर मुस्लिम लोग होते हैं इनको दुआ देना, दुआ करना, यानी कि जब हम जो लोग भी बाहर कंट्रीज़ में रहते हैं तो ज़ाहिर सी बात है गैर मुस्लिम के साथ जो है ना वो हमारा अक्सर उठना बैठना होता है, मिलना मिलाना होता है। तो जब उनसे हम मिलते हैं तो सलाम करते हैं, दुआ करते हैं। सलाम दुआ ही है, वो हमें करते हैं, हम उनको करते हैं। तो वो इसी टॉपिक पे बात कर रहे थे। अब शेख साहब उनको क्या जवाब देते हैं मुझे तो नहीं पता, लेकिन मैंने वो मैसेज जब सुना तो मैंने फिर अपने माशरे के जो फैक्ट्स हैं, फैक्ट्स पर जब नज़र दौड़ाई तो कुछ चीज़ें सामने आई हैं जो मैं आपके सामने रखने लगा हूँ। कल शाम को मेरे एक दोस्त अभी इधर मेरे साथ ही रहता है इटली में, उसके भांजे का एक्सीडेंट हुआ है और गाड़ी वाला उसको ठोक के भाग गया। उसके साथ एक और लड़का भी था, दोनों दोस्त जा रहे थे मोटरसाइकिल पे। तो दोनों के काफ़ी मतलब नुकसान हुआ, बाजू भी टूट गए, टांगे वगैरह भी टूट गई। और भांजा जो इसका है मेरे दोस्त का, वो रात को जाँ भाग हो गया, फौत हो गया। अल्लाह पाक उसको जज़ाए खैर दे, उसकी मगफरत करे, उसके कबीरा और सगीरा गुनाह माफ़ फरमाए। दुआ है उस बच्चे की, और उसके वालिदैन को अल्लाह ताला सब्र जमील अता फरमाए। तो बात मैं कर रहा हूँ कि वो बंदा जो गाड़ी वाला था, जाहिर सी बात है पाकिस्तानी माशरा जो है वो एक मुस्लिम माशरा है, तो वो गाड़ी वाला भी मुस्लिम ही था। और उस गाड़ी वाले को हम सलाम कर सकते हैं, दुआ दे सकते हैं, तो गैर मुस्लिम को हम क्यों नहीं दे सकते? चूँकि मेरा इटली में ख़ुद का एक्सीडेंट हुआ था, काफ़ी अरसा हो गया, 3 साल पहले की बात है, बल्कि ज़्यादा ही, गालबन 4 साल हो गए। तो जब मुझे गाड़ी लगी तो वो गाड़ी चलाने वाला एक चाइनीज़ था वो इटली में। अब जब मुझे गाड़ी लगी तो उस बंदे ने 1 इंच भी गाड़ी आगे नहीं चलाई, वहीं पे रुक गया। इर्द गिर्द लोग जमा हो गए, गाड़ियाँ और भी रुक गई। तो मुझे नहीं पता, मेरा तो पाँव फ्रैक्चर हो गया था और मुझसे उठा नहीं जा रहा था। तो मैं बड़ी मुश्किल से जो है ना सड़क के किनारे पर थोड़ा सा औखा सौखा होके पहुंच गया और वहाँ पे बैठ गया। मुझसे लोगों ने पूछा कि एम्बुलेंस को फ़ोन करें, मैंने कहा हाँ करें, क्योंकि मुझे पता लग गया कि मैं अब उठ के चल नहीं सकता, कुछ मसला हो गया मेरे साथ। तो लोगों ने एम्बुलेंस को फ़ोन किया और साथ ही लोगों ने पुलिस को भी फ़ोन किया, और वो गाड़ी वाला वहीं पे रुका रहा। पुलिस आई, एम्बुलेंस आई, और मुझे उन्होंने देखा, एम्बुलेंस मुझे उठा के ले गई। पुलिस ने अपनी जो कार्रवाई करनी थी वो भी करके, कागजी कार्रवाई, वो भी चले गए, गाड़ी वाला भी चला गया, लोग चले गए। अब बात करने का मेरा मतलब ये है, फैक्ट्स ये है कि अब ये बंदा चाइनीज़ था, गैर मुस्लिम ही था। अब ये अच्छा है या वो बंदा जो पाकिस्तान में गाड़ी ठोक के 2 बच्चों को, एक को मार के भाग गया, उसका पता ही नहीं है, वो अच्छा है? उसको दुआ देनी चाहिए या इस बंदे को दुआ देनी चाहिए? मेरा अपना ओपिनियन है, गलत भी हो सकता हूँ मैं, लेकिन मुझे लगता है कि ये फैक्ट्स हैं। हम जो पाकिस्तानी हैं ना, पूरी दुनिया एक साइड पे खड़ी है और हम लोग एक साइड पे खड़े हैं, और हमें लग ये रहा है कि पूरी दुनिया में सिर्फ़ और सिर्फ हम ही अल्लाह के बनाए हुए लोग हैं, हम ही मुसलमान हैं, और हम ही अल्लाह के चहीते हैं, और वो भी हमारा सिर्फ ज़बानी जमा खर्चा है। हमारा करैक्टर, हमारा किरदार ऐसा नहीं है।
اور مجھے یہ لگتا ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے یہ جو ہمارا سر ہے نا، یا ہمارا جو منہ ہے، اس سے نیچے جتنا بھی جسم دیا ہے نا، یہ پاکستانیوں کے انداز سے اگر دیکھا جائے تو یہ فالتو ہی ہے، اس کی ہمیں ضرورت ہی نہیں تھی۔ نہ ہمیں بازوؤں کی ضرورت تھی، نہ ٹانگوں کی ضرورت تھی، نہ پیٹ کی ضرورت تھی کسی چیز کی، نہ آنکھوں کی بھی ہمیں بلکہ ضرورت نہیں تھی، کیونکہ ہم نے کڑیاں ہی تاڑنی ہوتی ہیں۔ ہمیں صرف منہ کی ضرورت تھی جس سے ہم کلمہ پڑھتے ہیں اور ہم مسلمان ہیں، بس۔ اور ایسے سوالات ہم مولانا سے کرتے ہیں کہ مولانا جی ہمیں بتائیں کہ غیر مسلم کو سلام کرنا یا دعا دینی کیسا ہے، اچھا ہے یا نہیں اچھا ہے۔ اب آگے سے کیا رسپانس آئے گا مجھے نہیں پتا، لیکن جو میں جانتا ہوں ہمارے پاکستانی معاشرے کو یا ہمارے پاکستانی مولانا جو ہیں ان کو، تو لگتا یہی ہے کہ جواب یہی آئے گا کہ غیر مسلم کو دعا نہیں دینی چاہیے۔ بھائی کیوں نہیں دینی چاہیے؟ اگر غیر مسلم ہے، اس کا کردار ٹھیک ہے، اللہ اور اللہ کے رسول کے بتائے ہوئے اصولوں کے مطابق ہے، وہ منہ سے کلمہ نہیں پڑھتا، حالانکہ اس کو پڑھنا چاہیے، دعا کرنی چاہیے کہ اللہ اس کو ہدایت دے، لیکن وہ نہیں پڑھتا، یہ اس کا اپنا ایک اوپینین ہے۔ لیکن اس کا کردار دیکھیں نا، پھر اس کو سلام کیوں نہیں کرنا چاہیے؟ یہ فیکٹس ہیں ہمارے معاشرے کے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں 2 جگہ پہ یہ بات کی ہے کہ سلام کرنے میں پہل کیا کرو، یا تمہیں کوئی سلام اگر کرتا ہے تو اس سے بہتر الفاظ میں اس کو سلام کا جواب دیا کرو۔ یا یہ بھی کہا گیا ہے کہ اگر تمہیں کوئی سلام کرتا ہے تو اس کا سلام کا جواب اس لیے نہ دینا کہ تم مسلمان نہیں ہو، یہ بھی اللہ نے منع کیا ہے۔ اب پتہ نہیں پھر وہ بندہ کیوں سوال کر رہا تھا، اب جواب کیا آئے گا؟ جو جواب آئے گا میں وہ بھی آپ لوگوں کے سامنے رکھوں گا، لیکن ایسا سوال ہی نہیں کرنا چاہیے۔ میرا اوپینین یہ ہے کہ کوئی غیر مسلم ہو یا مسلم ہو، سوائے اس شخص کے جس کو اللہ نے منع کیا ہے، اور وہ ہے مشرک، جو اعلانیہ اللہ کے اگینسٹ کسی کو رب مانتا ہے، اس کو اللہ نے منع کیا ہے کہ اس کو دعا نہیں کرنی چاہیے۔ اس کے علاوہ کوئی بھی ہو، غیر مسلم ہو یا مسلم ہو، جو اللہ کے سوا کسی کو رب نہیں مانتا، تو اس کو سلام کرنا بالکل حق ہے، کوئی نقص نہیں ہے، کوئی جرم نہیں ہے، یہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے بتایا ہو۔ اب فیکٹس دیکھے جائیں تو ہمارے معاشرے میں جو مسلمان آباد ہیں، جو زبانی کلامی مسلمان ہیں، کریکٹر جن کا بالکل سمجھے وہ کریکٹر لیس لوگ ہیں، ہم سارے ہی، ایک آدھے کی بات نہیں کر رہا، سارے کریکٹر لیس لوگ ہیں۔ اور ہم نے سمجھ یہ رکھا ہے کہ اللہ کا ہم زبانی منہ سے انکار کریں گے تو ہم کافر ہیں، اور کافر کو جو ہے نا وہ سلام نہیں کرنا چاہیے۔ اسی لیے میں کہہ رہا تھا کہ ہمیں منہ کے سوا باقی جو کچھ بھی اللہ نے دیا ہے اس کی تو ہمیں ضرورت ہی نہیں تھی، کیونکہ ہم منہ سے ہی اللہ کا اقرار کرتے ہیں، منہ سے ہی ہم کلمہ پڑھتے ہیں، لیکن کریکٹر کی ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ اللہ نے کہا ہے کہ کسی کا حق نہ کھاؤ تو ہم کھا رہے ہیں، تو یہ بھی اللہ کا انکار ہے، اللہ کے حکم کا انکار۔ اچھا ہم اس کو نا ایک اوپر پردہ ڈالتے ہیں کہ یہ گناہ ہے، یہ شرک نہیں ہے، یا یہ کفر نہیں ہے، یہ سیدھا سیدھا کفر ہے۔ جب ہمیں پتہ ہے کہ اللہ نے منع کیا ہے کہ کسی کا حق نہ مارو اور ہم مار رہے ہیں، اللہ نے منع کیا ہے کہ پورا تولو اور ہم کم تول رہے ہیں، دا لگا رہے ہیں، اللہ نے منع کیا ہے کسی کے ساتھ فراڈ نہ کرو، ہم کر رہے ہیں، یہ سب اللہ کے انکار ہیں جو ہم کر رہے ہیں، اور پھر ہم کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں اور باقی دنیا جو ہے وہ غیر مسلم ہے۔ یہ تھی کچھ آج کی سٹوری میرے پاس۔ جلد آپ سے ملوں گا ایک نئی سٹوری کے ساتھ، ایک نئے فیکٹس کے ساتھ۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، اور اس چینل کا بھی خیال رکھیے گا۔ میرے چینل کا نام ہے فیکٹس، تو فیکٹس ہی آپ کے سامنے رکھوں گا۔ اگر آپ سننا پسند کرتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن کو پریس کیجیے، اور انتظار کیجیے میری آنے والی ویڈیو کا۔ اللہ حافظ۔